लंदन अदालत में नवाज शरीफ को गिरफ्तार करने का हुक्म। अरशद शरीफ कत्ल पर लंदन अदालत का तारीखी फैसला। लंदन में नवाज शरीफ से कुदरत का इंतकाम शुरू हो गया। लंदन की अदालत ने नवाज शरीफ के होश उड़ा के रख दिए। पाकिस्तान से भागने वाले नवाज शरीफ लंदन पुलिस से ना बच सका। शरीफ खानदान के खिलाफ कुदरत का इंतकाम शुरू हो गया। नवाज शरीफ की छोटी सी गलती भारी पड़ने लगी। इमरान खान की कही बात सच साबित। पाकिस्तानियों के चोरी के पैसे भी लंदन की अदालत में पकड़े गए। हालात इस कदर बदल जाएंगे, नवाज शरीफ को भी अंदाजा ना था। लंदन अदालत में कार्रवाई की धमकियां देने वाले शरीफ खानदान पर आसमान टूट पड़ा। अरशद शरीफ कत्ल के हवाले से ऐसी खबर सामने आई जिसने सबको हिला के रख दिया। नवाज शरीफ कसूरवार है या नहीं, आज की ये वीडियो और लंदन से आने वाली खबर सुनने के बाद इसका फैसला आप खुद करेंगे। तो बला ताखिर मौजू के असल हिस्से की जानिब जाते हुए आपको सबसे पहले बताते चले, मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ, इनकी बेटी मरियम नवाज और नासिर भट्ट पर कत्ल की साजिश के इल्जामात के सबूत एक माह बाद भी पेश ना किए जा सके। स्कॉटलैंड यार्ड ने कत्ल की साजिश से मुतल्लिक किसी भी किस्म की तहकीकात का आगाज न करने की तस्दीक कर दी। स्कॉटलैंड यार्ड का कहना है तमाम शिकायत का जायजा लिया जा रहा है, लेकिन ना तो कोई गिरफ्तारी की, ना ही किसी से कोई सवाल किया और ना ही तहकीकात शुरू की गई। स्कॉटलैंड यार्ड की स्पेशलिस्ट ऑपरेशन कमांड यूनिट के मुताबिक पाकिस्तान और कीनिया में कत्ल की साजिश से मुतल्लिक नवंबर में शिकायत मौसूल हुई। पुलिस सराय के मुताबिक पुलिस को कत्ल की साजिश से मुतल्लिक पहली शिकायत 5 नवंबर को दर्ज करवाई गई। शिकायत में नवाज शरीफ, मरियम नवाज पर इल्जामात आयद किए गए। पुलिस ने शिकायत का जायजा लेकर कोई एक्शन नहीं लिया। जराये ने कहा 11 नवंबर को दोबारा कत्ल की साजिश से मुतल्लिक शिकायत दर्ज करवाई गई। तस्नीम हैदर ने बासिरिया वकील 19-18 नवंबर को कत्ल की साजिश से मुतल्लिक सबूत दोबारा पुलिस को दिए। तर्जुमान नून लीग होने के दावेदार तस्नीम हैदर ने लीगी क़यादत पर इमरान खान पर हमले और अरशद शरीफ के कत्ल की साजिश के इल्जामात लगाए थे। तस्नीम हैदर और इनके वकील मेहताब अजीज ने दावा किया था पुलिस ने इनकी शिकायत पर तहकीकात शुरू कर दी है। जराये का कहना है तस्नीम हैदर ने यह दावा भी किया था कि मेहताब अजीज ने अहम सबूत पुलिस के हवाले कर दिए। कत्ल की साजिश की शिकायत को तकरीबन 1 माह गुजर जाने के बावजूद सबूत न होने पर पुलिस तहकीकात का आगाज नहीं कर सकी। कत्ल की साजिश के संगीन इल्जामात से मुतल्लिक सबूत काबिले एतमाद होते तो पुलिस कार्रवाई कर चुकी होती। पुलिस हर शिकायत पर क्राइम रेफरेंस नंबर जारी करती है। एक्शन दुरुस्त शिकायत पर ही लिया जाता है। तस्नीम हैदर ने यह भी दावा किया था पुलिस 24 से 36 घंटों में नासिर भट्ट को गिरफ्तार कर लेगी। इल्जामात के बाद नासिर भट्ट को लाहक खतरात पर पुलिस ने इनके घर पर सिक्योरिटी कैमरे नस्ब करवा दिए। तस्नीम हैदर ने ये इल्जाम भी लगाया कि गिरफ्तारी से बचने के लिए नवाज शरीफ, मरियम नवाज बरतानिया छोड़ गए हैं। नवाज शरीफ और इनकी फैमिली के अरकान यूरोप के 12 रोजा दौरे के बाद प्रोग्राम के मुताबिक वापस लंदन पहुंच चुके। दूसरी जानिब नासिर भट्ट और दीगर मुस्लिम लीगी रहनुमाओं ने झूठे इल्जामात लगाने पर तस्नीम हैदर के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई थी। तस्नीम हैदर के वकील महताब अजीज ने जियो न्यूज के राब्ता किए जाने के बावजूद जवाब नहीं दिया। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इमरान खान को सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सुलेमान से तोहफे में मिलने वाले ग्राफ की मक्का एडिशन घड़ी की फरोख्त और इसके बाद किए जाने वाले दावों के बाद पाकिस्तान की सियासत में नई हलचल पैदा हुई। मगर ऐसा पहली मर्तबा नहीं हुआ कि लग्जरी घड़ियों और इससे मुंसलिक तनाज़े ने किसी मारूफ सियासी शख्सियत को तवज्जो का मरकज बनाया हो। जब बात किसी सरकारी, मजहबी या हुकूमती ओहदेदार की हो तो अवाम अक्सर ये सवाल पूछते नजर आते हैं कि कोई अपनी आमदन के मुकाबले में कई गुना ज्यादा महंगी घड़ी कैसे खरीद सकता है, और यूं इन पर बदअनवानी के इल्जामात लगने लगते हैं।
ہم نے ایسے ہی چند واقعات کی ایک فہرست تیار کی ہے جن میں دیکھا گیا کہ کیسے ایک مہنگی گھڑی نے سیاسی رہنماؤں کو مشکل میں ڈالا اور بعض واقعات میں تو انہیں اس کے نتائج بھی بھگتنا پڑے۔ ناظرین اکرامی، اس حوالے سے اگر نواز شریف کی بات کریں تو مئی 2013 میں مسلم لیگ نون کے موجودہ قائد نواز شریف تیسری مرتبہ پاکستان کے وزیر اعظم بنے اور ان کی حکومت نے جون میں پہلا بجٹ پیش کیا، مگر اسی ماہ قومی اسمبلی میں اس وقت کے حزب اختلاف کے رکن شازیہ مری نے بجٹ کو عوام دشمن کہتے ہوئے یہ دعویٰ کر دیا کہ اس سیاسی جماعت سے ایسے ہی بجٹ کی توقع تھی جس کے رہنما 46 لاکھ امریکی ڈالر کی گھڑی پہنتے ہیں۔ بظاہر ان کا اشارہ نواز شریف کی طرف تھا۔ ان کے اس دعوے نے اسپیکر ایاز صادق سمیت اسمبلی میں سب کو حیران کیا، جس پر شازیہ مری نے بتایا انہوں نے تحقیق کی اور اس گھڑی کی یہی قیمت بنتی ہے۔ ٹویٹ اور دیگر مقامی ذرائع ابلاغ پر یہ کہا جانے لگا کہ یہاں فرانسیسی کمپنی لوئس مونیا کی کلیکشن کی گھڑی کی بات ہو رہی ہے۔ اس گھڑی کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ یہ زمین پر ان واحد قیمتی اشیاء میں سے ہے جن میں شہاب ثاقب کے ٹکڑے استعمال کیے گئے۔ تاہم بعد میں ریڈٹ جیسے فارمز پر کچھ لوگوں کا خیال تھا یہ میٹیورس نہیں بلکہ ہیری ونسٹن نامی کمپنی کی گھڑی ہے جس کی قیمت $30,000 سے زیادہ نہیں۔ شازیہ مری کے دعوے پر اسپیکر ایاز صادق نے جواب دیا تھا پھر اس گھڑی کے مالک نے اس کی انشورنس بھی کروائی ہوگی۔ ناظرین گرامی، جیو کے پروگرام آپس کی بات کے میزبان منیب فاروق سے گفتگو کرتے ہوئے سینئر صحافی اور تجزیہ کار انصار عباسی نے کہا نون لیگ کی مقبولیت کم ہونے کی وجہ سے نواز شریف کی واپسی ضروری ہو چکی ہے۔ سینئر صحافی اور تجزیہ کار آسما شیرازی نے کہا موجودہ صورتحال میں نہیں لگتا کہ اسٹیبلشمنٹ مداخلت کرے گی۔ سربراہ پلڈٹ احمد بلال محبوب نے کہا توشہ خانہ اور فارن فنڈنگ کیس میں تحریک انصاف کو نقصان پہنچا۔ سینئر صحافی اور تجزیہ کار انصار عباسی کا کہنا تھا ماضی کے اسٹیبلشمنٹ تک لیول پلینگ فیلڈ کا مسئلہ تھا، نواز شریف کے واپس آنے کے معاملے پر بھی رکاوٹیں تھی۔ عمران خان کے اقتدار اور اپوزیشن میں مقبولیت میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ پنجاب میں بھی عمران خان کی مقبولیت نون لیگ سے زیادہ ہو چکی ہے۔ مریم نواز کے کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ بالواسطہ طور پر نواز شریف کی بریت کی بات کرتا ہے۔ میری اطلاع کے مطابق نواز شریف کی واپسی میں اب کوئی رکاوٹ نہیں۔ نواز شریف چاہتے ہیں واپس آئیں تو انہیں دوبارہ جیل نہیں جانا پڑے۔ انصار عباسی کا کہنا تھا نون لیگ کی مقبولیت کم ہونے کی وجہ سے نواز شریف کی واپسی ضروری ہو چکی۔ نواز شریف واپس آ کے فعال سیاست کرتے تو نون لیگ کی مقبولیت بڑھے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو نام لے کر عمران خان کو انگیج کرنا چاہیے۔ حکومت مقررہ وقت سے 3 ماہ پہلے الیکشن کروانے پر راضی ہو جائے تو انہیں اگلے 5 ماہ سیاسی استحکام مل سکتا ہے۔ حکومت معاملات نہیں سنبھال پائی تو معیشت کو بڑا نقصان پہنچے گا۔ جہاں تک سائے والی بات ہے تو زیادہ سائے سین سے ہٹ رہے ہیں۔ عمران خان کا تصادم اسٹیبلشمنٹ کے بڑے حصے کے ساتھ تھا۔ سینئر صحافی تجزیہ کار آسما شیرازی نے کہا آصف علی زرداری موجودہ سیاسی صورتحال میں پر اعتماد ہے۔ ناظرین، آصف زرداری سمجھتے ہیں اسمبلیاں تحلیل ہو گئی تب بھی حکومتی اتحاد کے لیے الیکشن لڑنا مشکل نہیں ہوگا۔ وہ کہتے ہیں عمران خان مقبول ضرور ہیں لیکن انہیں جیتنے کے لیے کھلا میدان نہیں ملے گا۔ اسمبلیاں تحلیل ہونے کی صورت میں پورے پاکستان میں نہیں صرف پنجاب اور KPK میں ہی الیکشن ہوں گے۔ آصف زرداری کی طرح وزیر اعظم شہباز شریف بھی پر اعتماد ہے۔ حکومت اتحاد متفق ہے کہ وقت سے پہلے عام انتخابات کا انعقاد ممکن نہیں۔ نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے بعد حکمران اتحاد کا اعتماد مزید بڑھ گیا۔ موجودہ صورتحال میں نہیں لگتا کہ اسٹیبلشمنٹ مداخلت کرے گی۔ آسما شیرازی کا کہنا تھا اتحادی حکومت اگلے 6 ماہ میں لوگوں کو ریلیف دے سکی تو ان کی مقبولیت مزید بڑھ سکتی ہے۔